हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हम बहुत ही दिनों बाद रिएक्शन कर रहे हैं डॉक्टर इसरार अहमद जी की वीडियो पे, और डेफिनेटली आपकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी और आपका वीडियो काफी अच्छी और मतलब डॉक्टर इसरार अहमद बिल्कुल ही एकदम प्रिडिक्शन है जो कि आप कह रहे थे, बहुत ज़्यादा मैंने कमेंट की थी, यूनिक होती है बहुत ज़्यादा डेफिनेटली, और बातें बहुत अच्छी बताते हैं। बट आप लोग प्रिडिक्शन पे कह रहे थे, मतलब जो प्रिडिक्ट करते हैं ये कि फ्यूचर में क्या होगा या फिर इन फ्यूचर मतलब ये होगा, तो एंड ऑफ द टाइम, अबाउट एंड ऑफ द टाइम है, क़यामत से पहले क्या होगा आई डोंट नो। डॉक्टर इसरार अहमद की ये वीडियो है एंड ये प्रिडिक्शन है, और आप लोगों की मैंने बहुत सी कमेंट पढ़ी, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करके हमें सजेस्ट करते हो वीडियोज़ को। तो आप लोग प्लीज़ सजेस्ट करना मत छोड़ना, और सजेस्ट करते रहा करो यार प्लीज़, क्योंकि हम आपकी वीडियोज़ में से भी चुन लेते हैं और अच्छा लगता है हमें जो आप लोग कहते हो उन वीडियोज़ पर रिएक्शन करना। तो फिलहाल आज हम वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं, प्रिडिक्शन डॉक्टर इसरार अहमद बयान अबाउट एंड ऑफ टाइम। स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो, और सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को, हमारे बहुत जल्दी 50 के हो जाएंगे, आप कर दीजिए 50 के, अभी 40 के है, 40 के हमने क्रॉस कर लिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आपने हमारे 40 के इतनी जल्दी करा दिया यार, इतना सपोर्ट किया, इतना प्यार किया, क्योंकि हम आप बहुत से सब्सक्राइबर, बहुत लोग, बहुत सारे लोग हमारे साथ शुरू से ही जुड़े हुए हैं, तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया। जो नए लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनकी भी हम वीडियो पे हम कमेंट करेंगे, मतलब पढ़ते हैं और हम कमेंट्स पढ़ते हैं, और आप लोग हमें कमेंट कर सकते हो अपने मनपसंद से वीडियो पे रिएक्शन करवाने के लिए। तो फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और होगा पूरी दुनिया पर इस्लाम के गलबे का, ये क़यामत तक नहीं रहेगा। हर कमाले राज़वाले, जैसे खिलाफत राशिदा खत्म हुई थी, इसका भी खात्मा, इसमें भी ज़वाल है, और इस ज़वाल के बाद फिर दुनिया एक मर्तबा सिर्फ कुफ्र और शिर्क से भर जाएगी, और क़यामत नहीं कायम होगी जब तक कि पूरी दुनिया कुफ्र और शिर्क से न भर जाए और अहले ईमान से दुनिया खाली न हो जाए। ये पहलू बहुत कम बयान में आता है, मैं आपको सही अहादीस के हवाले से आज वो पहलू भी बयान कर रहा हूं। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है हजरत अनस इब्न मालिक से रजी अल्लाह तआला अन्हु, और ये सारी रिवायात मिशकात शरीफ में मौजूद हैं। बड़ी आसानी से आप मिशकात शरीफ का जो आखिरी हिस्सा है, किताबुल फितन, किताबुल मलाहिम, किताबो अलामातिल क़यामा, किताबो अलामातिल दज्जाल, ये 3-4 अबवाब पढ़िएगा, तो मैंने तो उसमें से जो चंद चीजें चुनी हैं जो एक ही तकरीर में बयान की जा सकती हैं वो आपके सामने रख रहा हूं। हजरत अनस से मरवी है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ला तक़ूमु अस्साअतु हत्ता ला युक़ाल फ़िल अर्ज़ि अल्लाह अल्लाह, और एक दूसरी रिवायत में अल्फाज़ है, ला तक़ूमु अस्साअतु अला अहदिन यक़ूलु अल्लाह अल्लाह। क़यामत इस दुनिया पे कायम नहीं होगी जब तक कोई एक भी अल्लाह अल्लाह कहने वाला बाकी होगा। ओके, अल्लाह पर ईमान और अल्लाह का जिक्र करने वालों से दुनिया जब खाली हो जाएगी तब क़यामत आएगी, तब क़यामत आएगी। ये हदीस मुस्लिम शरीफ की। दूसरी हदीस मुस्लिम ही में है, अब्दुल्लाह इब्न मसऊद से रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ला तक़ूमु अस्साअतु इल्ला अला शरारिल खल्क़, ये क़यामत खड़ी नहीं होगी, क़यामत की ये सख्तियां, ज़ल्ज़लत अस्साअत शैउन अज़ीम, ये कैफियत जो हैं ये नहीं आएंगी मगर सिर्फ शरीर लोगों के ऊपर। अल्लाह ताला अपने अहले ईमान को इन सख्तियों से बचा लेगा। ये जो क़यामत का ज़ल्ज़ला आए, या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुम इन्न ज़ल्ज़लत अस्साअति शैउन अज़ीम यौम तरौनहा तज़हलु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्ज़अत व तज़अु कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरन नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन्न अज़ाबल्लाहि शदीद। ये जो ज़ल्ज़लतुस साआ है, इसकी सख्तियों से अल्लाह ताला अहले ईमान को बचा लेगा। कोई साहिब ईमान दुनिया में उस वक्त मौजूद नहीं होगा जबकि क़यामत कायम होगी। अब सुनिए तीसरी हदीस जो इन दोनों का रिश्ता जोड़ने वाली है। ग़ल्बे दीन, खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा, कुलरुए अर्जी पर अल्लाह का दीन, अल्लाह के निज़ाम खिलाफत का क़याम, और उसके बाद फिर वहां से ईमान और इस्लाम का खात्मा। ये तीसरी हदीस जो मैं आपको सुना रहा हूं, ये हज़रत आयशा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है। हुजूर ने एक रोज फरमाया, ला यज़हबुल लैलु वन नहार हत्ता युअबद अल्लात वल उज़्ज़ा, रात और दिन खत्म नहीं होंगे जब तक कि दोबारा लात और उज़्ज़ा की परस्ती शुरू ना हो जाए। रात और दिन का खत्म ना होना यानी ये सिलसिला इस कायनात का,
جو بھی اس وقت کا دنیا کا نظام ہے وہ قیامت کی طرف آپ نے استعارہ کیا ہے، رات اور دن ختم نہیں ہوں گے، یعنی یہ نظام جو ہے نظام شمسی اور اس کے ساتھ جو زندگی کا نظام وابستہ ہے یہ ختم نہیں ہوگا، قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ دوبارہ لات اور عزیٰ کو نہ پوجا جانے لگے۔ قل تو حضرت عائشہ فرماتی میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کنت لاظن حین انزل اللہ، اب وہ آیت آ رہی ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ان ذلک تاما۔ اب حضرت عائشہ عرض کرتی ہے کہ حضور میں تو یہ سمجھی تھی کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدی اور دین حق دے کر تاکہ وہ غالب کر دے کل کے کل دین پر، تو میرا تو گمان یہ تھا کہ اس کے بعد یہ کیفیت رہے گی ہمیشہ ہمیش، یہ کیفیت کبھی ختم نہیں ہوگی، اللہ کا دین غالب ہوگا تو غالب رہے گا تا قیام قیامت۔ میں یہ گمان نہیں کر سکتی تھی کہ دوبارہ پھر لوگ کفر اور شرک کے اندر یہاں تک کہ لات اور عزیٰ کی پرستش کی طرف مائل ہو جائیں گے۔ قال، اب حضور نے جواب دیا، انہ سیکون من ذلک، ہوگا، یہ تو ہوگا، اللہ کا دین غالب ہو جائے گا، باطل ختم ہو جائے گا، اللہ کا دین پوری دنیا پر غالب آئے گا، اللہ کا نظام خلافت قائم ہو جائے گا، ماشاء اللہ، لیکن یہ رہے گا جب تک اللہ چاہے گا۔ ثم یبعث اللہ ریحا طیبۃ، پھر اللہ تعالیٰ ایک بڑی ہی خوشگوار ہوا چلائے گا، نوٹ کیجئے الفاظ، ریحا طیبۃ، بڑی خوشگوار خوش آئند ہوا چلائے گا، فتوفا کل من کان فی قلبہ مثقال حبۃ من خردل من ایمان، جس سے کہ انتقال ہو جائے گا، موت واقع ہو جائے گی ہر اس انسان کی جس کے دل میں ذرہ برابر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا۔ فیبقى من لا خیر فیہ، پھر زمین میں وہی لوگ رہ جائیں گے جن میں کوئی خیر نہیں ہوگا۔ فیرجعون الی دین آبائہم، اور وہ پھر اپنے آباء و اجداد پچھلے ان کے دین کی طرف لوٹ جائیں گے۔ اس سے معلوم ہوا کہ قیامت کے قائم ہونے سے قبل اور اللہ کے دین کے غلبے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزانہ خرق عادت طور پر، جیسے قیامت آئے گی تب بھی تو کرے ایک دوسرے سے ٹکرائیں گے، جب ایسے بڑے بڑے ہو سکتے، زلزلۃ الساعہ ہو سکتا ہے، تو یہ بھی اللہ کی طرف سے کوئی بعید تو نہیں اس کی قدرت سے کہ کوئی ایسی ہوا چلے گی جس سے صاحب ایمان جو ہے وہ موت کی نیند سو جائیں گے، تاکہ قیامت کا وہ زلزلہ جو ہے اس کی سختیوں سے اللہ یہیں سے بچا لے۔ نہ صرف یہ کہ انہیں آخرت میں بچانا ہے آگ سے، اور نہ صرف یہ کہ آخرت میں بچانا ہے اسے حشر کی سختیوں سے، نہ صرف یہ کہ وہاں کی جو ہے آخرت کی تمام سختیوں سے اللہ اہل ایمان کو بچائے گا، اہل ایمان میں سے کسی کو اس قیامت زلزلۃ الساعہ کی جو سختیاں ہیں ان میں بھی مبتلا نہیں کرے گا۔ ثم یبعث اللہ ریحا طیبۃ فیتوفی کل من کان فی قلبہ مثقال حبۃ من خردل من ایمان فیبقى من لا خیر فیہا، پھر وہی لوگ رہ جائیں گے جن میں کوئی خیر نہیں ہوگا۔ فیرجعون الی دین آبائہم، تو پھر وہ لوٹ جائیں گے اپنے آباء و اجداد کے دین کی طرف۔ اب یہ وہ لوگ ہوں گے جن پر کہ قیامت کی وہ سختی آئے گی، ان زلزلت الساعۃ شیء عظیم، ان تمام سختیوں کا ان کو جھیلنا۔ واہ یار، خطرناک پریڈکشن ہے، مطلب پریڈکشن ہے اور تھوڑا سا مطلب آپ دیکھو تو ڈراونا بھی ہے، پریڈکشن ہے بٹ تھوڑا سا ڈراونا بھی ہے اور خطرناک ہے۔ مطلب اینڈ آف ٹائم ڈیفینیٹلی جب تک نہیں آئے گا، جب تک دنیا میں ایک بھی نہ بچے مطلب اللہ کو یاد کرنے کے لیے، تو ایسا تو میں بھی مشکل ہی ہو پائے گا، کیونکہ ہر دھرم ہے اور ہر دھرم اپنی اپنی عبادت کرتے ہیں اپنے اپنے گاڈ کی، اور ہر دھرم کے اینڈ تو ہو نہیں سکتا، جیسے ہندو دھرم ہے، مسلم دھرم ہے، عیسائی دھرم ہے، وہ الگ الگ دھرم ہے، تو کرسچینٹی ہے تو وہ الگ الگ دھرم ہے، تو وہ اس کا اینڈ تو ہو نہیں سکتا۔ تو اس طرح کی باتیں نہیں کہوں گا میں، اس طرح کی چیزیں میں بھی مشکل ہے میری طرف سے، مجھے لگتا ہے ایسے میں بھی مشکل ہے ہونا، تو خوش اس بات سے ہوں میں کہ ہاں چلو نہیں ہوگا ایسا کبھی۔ چلیے پھر ٹھیک ہے، ہم ویڈیو کو یہیں تک رکھتے ہیں۔ ہمیں ویڈیو بہت اچھی لگی، ڈاکٹر اسرار احمد ہم جب دیکھتے ہیں تو ہمیں کافی میچیورٹی والی فیلنگ آتی ہے، کیونکہ یہ بہت ہی ابھی تو شاید میں بھی اس دنیا میں نہیں ہے، بٹ ان کی جو سوچ تھی، ان کی جو نالج تھی وہ بہت ہی اونچے لیول کی تھی، تو ہمیں بہت مزہ آتا ہے ان کی ویڈیوز میں ریئیکشن کرنے کے لیے۔ آگے بھی ان کی ویڈیوز آئے گی، آپ لوگ کمنٹ کر سکتے ہو۔ ان کی تھوڑی سی لمبی ویڈیو ہے، بعد میں آئے گی وہ لمبے والی ویڈیوز، ہم نے سب چھوڑی ہے ابھی، کیونکہ وہ ہاں بعد میں بھی آئے گی، بعد میں آئے گی وہ۔
तो फिलहाल हम वीडियो, अब बताइए आपको कैसी लगी, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। 50K जल्दी से जल्दी करा दीजिए, 50K के हम बहुत ही पास है, तो हमें आप लोगों का सपोर्ट चाहिए और शेयर करिए ताकि प्यार भी मिले हमें लोगों का। फिलहाल वीडियो को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।